जरा तसव्वुर करें कि आप अरबों साल पीछे चले गए हैं। ना जमीन थी, ना सूरज, ना चांद, ना सितारे और ना ही कोई कहकशां। हर तरफ मुकम्मल अंधेरा और खामोशी थी। साइंसदानों के मुताबिक तकरीबन 13.8 अरब साल पहले एक ऐसा वाकया पेश आया जिसने पूरी कायनात की बुनियाद रख दी। बहुत से लोग ये समझते हैं कि बिग बैंग एक बहुत बड़ा धमाका था, लेकिन हकीकत में ये आम धमाके जैसा नहीं था। ये वो लम्हा था जब खुद वक्त, खिला और मादा वजूद में आना शुरू हुए। यानी बिग बैंग से पहले वक्त भी हमारी मौजूदा समझ के मुताबिक मौजूद नहीं था। इसीलिए ये सवाल कि बिग बैंग से पहले क्या था, आज भी साइंस के सबसे बड़े सवालात में शुमार होता है। बिग बैंग के बाद कायनात ने इंतहाई तेजी से फैलना शुरू किया। सिर्फ एक लम्हे के इंतहाई छोटे हिस्से में कायनात नाकाबिले यकीन रफ्तार से फैली। दर्जा हरारत खरबों डिग्री था और हर तरफ बेपनाह तवानाई मौजूद थी। आहिस्ता आहिस्ता यही तवानाई छोटे छोटे ज़रात में तब्दील हुई, जिनसे आगे चलकर एटम, सितारे, सियारे और पूरी कहकशाएं वजूद में आईं। अगर बिग बैंग ना होता तो ना हमारी जमीन होती, ना सूरज, ना समंदर, ना पहाड़, ना पौधे और ना ही हम इंसान। इसलिए जब भी हम रात के आसमान पर चमकते हुए सितारों को देखते हैं तो याद रखें कि उन सब की कहानी का आगाज इसी एक हैरान कन लम्हे से हुआ था। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिर बिग बैंग क्यों हुआ? क्या उसके पीछे कोई वजह थी या ये सब अचानक हुआ? साइंसदान आज भी इस राज को मुकम्मल तौर पर हल नहीं कर सके, और यही वो सवाल है जिसका जवाब हम इस वीडियो के अगले हिस्से में जानने की कोशिश करेंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि साइंसदानों को आखिर कैसे मालूम हुआ कि कायनात का आगाज बिग बैंग से हुआ था? आखिर कोई इंसान तो 13.8 अरब साल पहले मौजूद नहीं था कि वो ये सब अपनी आंखों से देखता। इसका जवाब जदीद साइंस की हैरान कन तहकीक में छुपा हुआ है। तकरीबन 100 साल पहले माहिरीन फल्कियात ने ताकतवर दूरबीनों के जरिए दूर दराज कहकशाओं का मुशाहिदा किया। उन्होंने देखा कि तकरीबन तमाम कहकशाएं एक दूसरे से मुसलसल दूर जा रही हैं। ऐसा लग रहा था जैसे पूरी कायनात हर लम्हा फैल रही हो। इस दरियाफ्त ने साइंसदानों को सोचने पर मजबूर कर दिया। उन्होंने अंदाजा लगाया कि अगर आज कायनात फैल रही है तो वक्त को उल्टा चलाने पर एक ऐसा लम्हा जरूर आएगा जब तमाम कहकशाएं, सितारे और मादा एक इंतहाई छोटी और बेहद गर्म हालत में मौजूद होंगे। यही ख्याल आगे चलकर बिग बैंग थ्योरी की बुनियाद बना। इस नजरिए की सबसे बड़ी तस्दीक इस वक्त हुई जब साइंसदानों ने फिला में एक बहुत ही कमजोर हरारत दरियाफ्त की, जिसे कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड रेडिएशन कहा जाता है। इसे बिग बैंग की बाकी मानदा हरारत समझा जाता है। गोया आज भी पूरी कायनात में इस इब्तिदाई वाक़ये के निशानात मौजूद हैं, जिन्हें जदीद आलात की मदद से देखा जा सकता है। अगरचे बिग बैंग थ्योरी के हक में बहुत से मजबूत साइंसी शवाहिद मौजूद हैं, लेकिन अब भी कई सवाल ऐसे हैं जिनके जवाब किसी के पास नहीं। मिसाल के तौर पर, बिग बैंग की असल वजह क्या थी और कायनात के फैलने का अमल आखिर कब तक जारी रहेगा? उन्हीं हैरान कन सवालों का जवाब हम अगले हिस्से में जानेंगे। अब एक और हैरान कन सवाल सामने आता है, अगर बिग बैंग से कायनात वजूद में आई तो क्या इससे पहले वाकई कुछ भी नहीं था? इस सवाल का आज तक कोई यकीनी जवाब मौजूद नहीं। दुनिया भर के साइंसदान इस पर तहकीक कर रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई ऐसी थ्योरी साबित नहीं हो सकी जो मुकम्मल तौर पर इस राज से पर्दा उठा सके। कुछ साइंसी नजरियात के मुताबिक बिग बैंग से पहले कायनात एक इंतहाई छोटी, बेहद गर्म और बेपनाह कसाफत वाली हालत में थी, जिसे बाज़ औक़ात सिंगुलैरिटी कहा जाता है। ताहम यह सिर्फ एक नजरियाती तसव्वुर है, क्योंकि इस मकाम पर हमारी मौजूदा तबीयत के कवानीन पूरी तरह काम नहीं करते। इसी वजह से साइंसदान एहतियात से बात करते हैं और कहते हैं कि इस मरहले के बारे में अभी बहुत कुछ मालूम होना बाकी है। वक्त के साथ साथ कायनात फैलती गई और उसका दर्जा हरारत कम होता गया। चंद लाख साल बाद पहले एटम बनने लगे, फिर लाखों और करोड़ों साल गुजरने के बाद गैस के अजीम बादल वजूद में आए। उन्हीं बादलों से पहले सितारे रोशन हुए, फिर कहकशाएं बने और अरबों साल बाद हमारा निज़ाम शमसी और ज़मीन वजूद में आए। ये सोचकर हैरत होती है कि हमारे जिस्म में मौजूद बहुत से अनासिर जैसे कार्बन, ऑक्सीजन और आयरन कभी ना कभी किसी सितारे के अंदर बने थे। जब वो सितारे अपनी जिंदगी मुकम्मल करके फटे तो यही अनासिर फिला में फैल गए और बाद में नए सितारों, सियारों और आखिरकार जिंदगी का हिस्सा बन गए। एक लिहाज से हम सब का ताल्लुक भी कायनात की इसी कदीम कहानी से है।
اب ایک اور حیران کن سوال باقی رہ جاتا ہے، اگر کائنات آج بھی مسلسل پھیل رہی ہے تو کیا یہ ہمیشہ پھیلتی رہے گی یا ایک دن اس کا بھی خاتمہ ہوگا؟ اگلے اور آخری حصے میں ہم اسی دلچسپ راز پر بات کریں گے۔ اب ہم اس سوال پر آتے ہیں جس نے کئی دہائیوں سے دنیا کے بڑے بڑے سائنسدانوں کو حیران کر رکھا ہے، کیا کائنات ہمیشہ اسی طرح پھیلتی رہے گی یا ایک دن اس کا بھی خاتمہ ہوگا؟ اس سوال کا حتمی جواب آج بھی کسی کے پاس نہیں، لیکن سائنسدانوں نے مشاہدات اور حساب کتاب کی بنیاد پر کئی ممکنہ نظریات پیش کیے ہیں۔ پہلا نظریہ یہ ہے کہ کائنات ہمیشہ پھیلتی رہے گی۔ دور دراز کہکشائیں ایک دوسرے سے مزید دور ہوتی جائیں گی، ستارے اپنا ایندھن ختم کر کے بجھتے جائیں گے، نئی کہکشاؤں کی تشکیل کم ہوتی جائے گی، اور کھربوں سال بعد کائنات ایک انتہائی سرد اور تاریک جگہ بن سکتی ہے۔ اس تصور کو بعض اوقات ہیٹ ڈیتھ کہا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ اچانک سب کچھ ختم ہو جائے گا، بلکہ یہ کہ بہت طویل عرصے میں توانائی اس طرح پھیل جائے گی کہ نئے ستاروں کی پیدائش تقریباً رک جائے گی۔ دوسرا نظریہ یہ ہے کہ اگر مستقبل میں کائنات کی توسیع کسی وجہ سے سست پڑ جائے اور کشش ثقل غالب آ جائے تو ممکن ہے کہ کائنات دوبارہ سکڑنا شروع کر دے۔ اس تصور کو بگ کرنچ کہا جاتا ہے۔ تاہم موجودہ مشاہدات اس بات کی طرف زیادہ اشارہ کرتے ہیں کہ کائنات اس وقت تیزی سے پھیل رہی ہے، اس لیے یہ نظریہ فی الحال ثابت نہیں ہوا۔ ایک اور دلچسپ خیال بگ رپ کہلاتا ہے۔ اس تصور کے مطابق اگر کائنات کے پھیلنے کی رفتار بہت زیادہ بڑھتی رہی تو بہت دور کے مستقبل میں کہکشائیں، ستارے، سیارے اور حتیٰ کہ ایٹم بھی ایک دوسرے سے الگ ہو سکتے ہیں، لیکن اس بارے میں بھی ابھی کوئی حتمی سائنسی نتیجہ موجود نہیں ہے۔ آج سائنسدان طاقتور دوربینوں، خلائی مشنز اور جدید ریاضی کی مدد سے ان سوالوں کے جواب تلاش کر رہے ہیں۔ مثال کے طور پر، نئی دوربینیں ہمیں اربوں نوری سال دور موجود کہکشاؤں کو دیکھنے میں مدد دیتی ہیں، جس سے کائنات کی ابتدائی حالت کے بارے میں مزید معلومات حاصل ہو رہی ہے۔ ہر نئی دریافت ہمیں یہ احساس دلاتی ہے کہ ہم کائنات کے بارے میں ابھی بھی بہت کم جانتے ہیں۔ ایک اور حیرت انگیز حقیقت یہ ہے کہ کائنات میں موجود عام مادہ، یعنی وہ چیزیں جن سے ستارے، سیارے اور انسان بنے ہیں، کل کائنات کا صرف ایک چھوٹا سا حصہ ہے۔ سائنسدانوں کے مطابق کائنات کا بڑا حصہ ڈارک میٹر اور ڈارک انرجی پر مشتمل ہو سکتا ہے، لیکن ان کی اصل حقیقت ابھی تک ایک معمہ بنی ہوئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کائنات کی تحقیق آج بھی سائنس کے سب سے بڑے میدانوں میں سے ایک ہے۔ تو آخر بگ بینگ کیسے ہوا؟ اس سوال کا مختصر جواب یہ ہے کہ سائنس کے پاس کائنات کے ابتدائی پھیلاؤ اور اس کے بعد ہونے والے ارتقاء کے بارے میں مضبوط شواہد موجود ہیں، لیکن بگ بینگ کی اصل وجہ کیا تھی اور اس سے پہلے کیا تھا، اس کا یقینی جواب ابھی تک معلوم نہیں۔ سائنس مسلسل آگے بڑھ رہی ہے اور ممکن ہے کہ آنے والے برسوں میں نئی دریافتیں ہمیں ان رازوں کے اور قریب لے جائیں۔ اگر آپ نے اس قسط کو یہاں تک دیکھا ہے تو آپ نے کائنات کی سب سے حیران کن کہانی کا آغاز جان لیا ہے، لیکن یہ سفر ابھی ختم نہیں ہوا۔ اگلی قسط میں ہم جانیں گے کہ بگ بینگ کے بعد پہلی روشنی کیسے وجود میں آئی، پہلے ایٹم کیسے بنے، اور کائنات کے ابتدائی دور میں کیا ہوا۔ یقین کریں، اگلی قسط اس سے بھی زیادہ دلچسپ اور حیران کن ہونے والی ہے۔